औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिही वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम। दुरूद इब्राहिमी की बड़ी खूबसूरत मेडिकल स्टोरी है जो एक बहन की है। ये जो बहन थी ये कहती हैं कि इसको तलाक़ हो चुकी थी और तलाक़ होने के बाद ये अपनी अम्मी के घर में थी। तो इसको किसी ने बताया कि आप दुरूद इब्राहिमी पढ़ो अपने मसाइल के हल के लिए, लेकिन जिसने भी इसको बताया उसने शादी के लिए नहीं कहा बल्कि अपने मसाइल और परेशानियों के लिए इसको बताया गया। ये बहन कहती हैं कि मैंने दुरूद इब्राहिमी पढ़ा और अल्लाह ताला ने कुछ ही दिनों में मेरे बहुत ही अच्छी जगह पर रिश्ता हो गया और कुछ ही दिनों में बहुत अच्छी जगह पर शादी भी हो गई। अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने घर में बहुत खुश हूँ और जो मेरे हस्बैंड हैं ये भी बहुत अच्छे हैं, मेरा बहुत ख्याल रखते हैं, मुझसे बहुत मोहब्बत करते हैं और मेरी ज़िंदगी में बहुत सुकून है, बहुत सी खुशियाँ हैं। मैंने तो दुरूद इब्राहिमी पढ़ा था सिर्फ़ अपने मसाइल और परेशानियों के लिए, लेकिन अल्लाह ताला ने तो मेरी सारे मसाइल और परेशानियाँ हमेशा के लिए ख़त्म कर दी और अल्हम्दुलिल्लाह ये सब दुरूद इब्राहिमी पढ़ने ही की वजह से है। दूसरी जो मेरी कल स्टोरी है वो दुरूद इब्राहिमी की स्टोरी है और सलातुल तहज्जुद की स्टोरी है। ये बहन कहती हैं कि मेरी दो बहनें थीं और एक बहन की शादी हो चुकी थी, काफ़ी अच्छी फैमिली में थी और हमारी तरबियत काफ़ी अच्छी थी। हमारे अम्मी अब्बू ने हमें बहुत तमीज़ और अदब सिखाया। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पूरे ख़ानदान में हमें अच्छाई के नाम से याद करते हैं। और जो मेरी बड़ी बहन थी उसकी बहुत ही अच्छी जगह पर शादी हो गई थी, बहुत ही अच्छी फैमिली थी, माशी हालत से भी अच्छी थी, पढ़ी लिखी थी। मेरी बहन अपने ससुराल में बहुत खुश थी और मेरी बहन के ससुराल वाले मेरी बहन से बेपनाह मोहब्बत करते थे। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी अप्पी अपने घर में बहुत खुश थी। और इसके बाद कुछ दिनों के बाद मेरी अप्पी का जो ससुराल है उसका एक कज़न है, बहनोई है, जो मेरे बहनोई का कज़न होता है वो मेरी दूसरी बहन को बेपनाह पसंद करता था, उससे मोहब्बत करता था और उससे शादी करना चाहता था। लेकिन ये बात उसने शो नहीं की, उसकी उम्र इतनी ज़्यादा नहीं थी तो वो खामोश हो गया और किसी तरीके से हमारे घर तक उसका रिश्ता आ गया। जब रिश्ता आया तो मेरी जो बहन थी जिसके ससुराल से रिश्ता आया था तो वो काफ़ी परेशान हो गई कि अगर ये बात मेरे और ससुराल वालों को पता चल गई तो मेरे लिए मसला खड़ा हो जाएगा। और मेरी अम्मी ने भी कहा कि नहीं, ये बात बस यहीं पर ख़त्म कर देते हैं, अगर इसके अब्बू को पता चला तो वो भी परेशान होगा क्योंकि लड़का बहुत छोटा है और वो कमाता भी कुछ नहीं है तो शादी के काबिल कैसे होगा। तो मेरी अम्मी ने उनको खुद ही से इनकार कर दिया, तो इसी तरह उनका रिश्ता वापस चला गया। तो कुछ टाइम के बाद मेरी जो बहन थी उसका कहीं और पे रिश्ता हो गया, मेरे अब्बू ने कहीं और उसकी बात तय कर ली। सब कुछ ठीक जा रहा था, बिल्कुल बहुत अच्छा जा रहा था, लेकिन ऐसे ऐसे दिन गुज़रते गए तो मेरी जो दूसरे नंबर वाली बहन थी जिसका रिश्ता पक्का हुआ था किसी और जगह पर और सब नॉर्मल था, तो कुछ ही दिनों में उसके ससुराल वालों की कुछ बातें हमारे सामने आ गई, उनके लहजे तब्दील होने लगे, उनके अंदाज़ तब्दील होने लगे। तो हम काफ़ी परेशान थे कि ये सब क्या हो रहा है, ये कौन सा मामला है और उनके लहजे और रवैये क्यों तब्दील हो रहे हैं। अम्मी भी परेशान थी, अब्बू भी परेशान थे, लेकिन वो लड़का इस तरह निकला कि उसकी और लड़कियों के साथ चक्कर थे और लड़कियों के साथ मिलता जुलता था। जब मेरी बहन को ये बात पता चली तो मेरी बहन बहुत रोती थी कि आज तक मैंने किसी लड़के को इसी तरह नज़रों से नहीं देखा, मैंने ख़ुद को पाक रखा है, पाकीज़ा रखा है, इन गंदे रिश्तों से, गंदे नापाक लड़कों से मैंने कभी बात नहीं की। तो फिर अल्लाह ताला ने मुझे ऐसा रिश्ता क्यों दिया, ऐसा लड़का मेरे नसीब में क्यों लिखा जिसका और लड़कियों के साथ ताल्लुकात हैं और वो लड़का भी ठीक नहीं है, उनके अंदाज़ भी ठीक नहीं है, उनका बोलना भी ठीक नहीं है। आहिस्ता आहिस्ता उनकी असलियत सब के सामने आ रही है। तो मेरा अब्बू इस बात को लेकर बहुत परेशान था, अम्मी भी परेशान थी, घर में बहुत ज़्यादा परेशानी चल रही थी, मसले हमारे हाथ में नहीं आ रहे थे, मसले हैंडल नहीं हो रहे थे। बात ख़त्म होने की बजाय दिन ब दिन मसले ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ते जा रहे थे।
تو پھر بس ابو نے آخر میں یہ فیصلہ کیا کہ میں اپنی اس بیٹی کا رشتہ ہی ختم کر دیتا ہوں، ابھی تو صرف رشتہ پکا ہوا ہے، بعد میں شادی ہو گئی تو اور زیادہ مسئلے بن جائیں گے۔ جب میری بہن کو یہ پتہ چلا کہ ابو رشتہ ختم کر رہے ہیں تو میری بہن بہت روتی تھی، بہت زیادہ روتی تھی۔ گھر میں چاروں طرف پریشانی اور غم ہی غم تھا، کیونکہ رشتہ ٹوٹنا کوئی آسان بات نہیں ہے، اور کتنے مہینے ہو چکے تھے میری بہن کا رشتہ ہوا۔ تو پھر بس جب بہن کا رشتہ ٹوٹ چکا تو پھر کچھ ہی دنوں کے بعد میری بہن بس رو رو کے تھک چکی تھی، تو اس نے تہجد کی نماز سٹارٹ کر دی، نماز پڑھنا، تسبیحات وغیرہ پڑھنا سٹارٹ کر دیے۔ تہجد کے بعد اس طرح ہوا کہ اس کو صبر آ گیا، اور بس بہت ہی زیادہ صبر آ گیا، اور خاموش تھی، روتی نہیں تھی، لیکن دل ہی دل میں اس کی آنکھوں سے پتہ چلتا تھا کہ وہ اندر ہی اندر سے کتنی غمگین ہے۔ بس ٹائم گزرتا گیا، اور جو میری بڑی بہن تھی اس کے سسرال سے جس کزن، جو اس میرے بہنوئی کا جو کزن ہے، جو میری دوسری نمبر والی بہن کو پسند کرتا تھا، جس کا رشتہ ٹوٹ چکا تھا، اس رشتے سے پہلے جب اس کزن کا رشتہ آیا تھا، میری جو بہنوئی ہے ان کے کزن کا رشتہ آیا تھا، تو ہم نے انکار کیا تھا اس وجہ سے کہ وہ لڑکا چھوٹا ہے اور وہ کماتا نہیں ہے، تو اس وجہ سے ہم اپنی بہن نہیں دیتے۔ دوبارہ جب ان کو پتہ چلا، اس لڑکے کو پتہ چلا کہ میری بہن کا رشتہ ٹوٹ چکا ہے، تو اس نے میری بہن کو رابطہ کیا، اس نے میری بہن کے ساتھ رابطہ کرنے کی کوشش کی اور میری بہن سے رابطہ کر لیا۔ تو پھر میری بہن کو بہت تسلیاں دی، اس کو اپریشیٹ کیا، اور اس کو کہا کہ یہ تو زندگی کے دن ہیں، اس کو جانے دو، اور یہ آج ایسا ہوگا کل تمہارا بڑا خوبصورت ہوگا۔ بس میری بہن کچھ ہی دنوں میں اس کے ساتھ بات کرتی تو اس کے دل کو تسلی ہوتی، وہ بہت چینج ہونے لگی اور بالکل ریلیکس اور فریش ہونے لگی۔ بس آہستہ آہستہ مسئلے حل ہونے لگے۔ جب میرے ابو کو پتہ چلا کہ اس لڑکے کا دوبارہ رشتہ آیا ہے، جو میرے بہنوئی کا کزن ہوتا ہے، تو دوبارہ رشتہ آیا ہے، امین تو کہتی تھی کہ ہو جائے، اچھی جگہ ہے، غیروں کا پتہ نہیں چلتا، کیونکہ جب میری بہن کا رشتہ ہوا ٹوٹ چکا تھا، اس کا بھی تو ہمیں پہلے پتہ نہیں تھا، تو اس وجہ سے یہ ہمارے اپنے جاننے والے ہیں، جانتے ہیں، تو بس یہاں پر ہو جائے۔ تو میرا ابو نے کہا کہ مجھے اپنی طرف سے ساری کی ساری پوچھ گچھ کرنے دو، لڑکے کا اتا پتہ کرنے دو، پہلے کی طرح میں کوئی ایسے قدم نہیں اٹھانا چاہتا کہ پہلے بھی مجھے اتنی بے عزتی اور اتنی شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے، اور لوگوں کے سامنے باتیں اور ہوتی ہیں اور میری بیٹی الگ تکلیف میں ہوتی ہے۔ تو میرا ابو نے کہا کہ بس ابھی اس بات کو خاموش کر دو، چپ کر دو، سب یہ باتیں رشتے والی، مجھے سب لڑکے کے بارے میں پتہ کرنے دو، اس کے بعد میں فیصلہ کروں گا کہ میں اپنی بیٹی دوں یا نہ دوں۔ تو پھر جو میری بہن نے عشاء کی نماز کے بعد 313 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا سٹارٹ کر دیا، اور اپنے اس جو میرے بہنوئی کا جو کزن ہوتا ہے اس کو بھی کہہ دیا کہ آپ بھی پڑھنا سٹارٹ کر دیں۔ تو پھر دونوں نے پڑھنا سٹارٹ کر دیا۔ جو میری بہن سے شادی کرنا چاہتا تھا، میرے بہنوئی کا کزن جو تھا نا، اس نے بھی درود ابراہیمی ایسے اس کو ٹائم ملتا تو وہ بھی پڑھتا، اور میری بہن نے تو ریگولر ایک ہی ٹائم پر بیٹھ کر 313 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھتی تھی رات کی نماز کے بعد۔ اور کچھ مہینوں کے بعد سب معاملہ اس طرح ہوا کہ میرے ابو راضی ہو گئے۔ میرے ابو نے کہا کہ میں اپنی بیٹی دیتا ہوں اس کو، اور سب کچھ خیریت کے ساتھ، دین کے ساتھ، شریعت کے ساتھ خاموشی سے نکاح ہو گیا، اور میری بہن کی رخصتی بھی ہو گئی۔ الحمدللہ میری بہن رخصت ہو کے اپنے گھر چلی گئی، اور وہ اپنے سسرال میں بہت خوش ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی زندگی میں اس کو بہت ساری خوشیاں دی ہیں، اس کو بے پناہ خوشیاں دی ہیں۔ جہاں اس کا نصیب لکھا تھا، اللہ تعالیٰ نے اس گھر میں اس کو لے کے گیا۔ واقعی میں دعاؤں سے تقدیریں بھی بدل جاتی ہیں، اور جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے نصیب میں جو لکھا ہوتا ہے وہ بھی تبدیل ہو جاتا ہے۔ بس اللہ تعالیٰ ہمیں محبت سے، یقین سے اور توجہ سے درود شریف پڑھنے والا بنا دے، اور ہم جتنی محبت سے پڑھیں گے اللہ تعالیٰ ہمارے لیے اتنے فائدے لکھیں گے انشاءاللہ۔ صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ و صحبہ وسلم۔ السلام علیکم۔